हुकूमत अवाम पर रोज़ पेट्रोलियम बम गिराने लगी। पेट्रोल 4 रुपये 93 पैसे महंगा कर दिया। 1 लीटर 320 रुपये 73 पैसे का हो गया। डीजल की कीमत में 7 रुपये 15 पैसे का इजाफा। 1 लीटर डीजल 367 रुपये 21 पैसे का हो गया। कीमतों का इतलाक रात 12 बजे से हो गया। नई कीमतें आज के दिन ही लागू होंगी और नोटिफिकेशन जारी। ओगरा ने नई पॉलिसी के तहत जुम्मा, पीर और मंगल को 3 बार तेल की कीमतों में रद्दोबदल किया। डीजल की कीमत में मजमूई तौर पर 44 रुपये, पेट्रोल की कीमत में तकरीबन 10 रुपये इजाफा किया। पेट्रोल पंप ऑनर एसोसिएशन ने ओगरा की जानिब से रोजाना कीमतों के तयन का फार्मूला मुस्तरद कर दिया। आज से पेट्रोल पंप बंद करने का ऐलान। पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन हड़ताल का फैसला आज करेगी। वजीर पेट्रोलियम अली परवेज से पेट्रोलियम पंप ऑनर्स के मुज़ाकरात नाकाम रहे। शहरियों ने हुकूमत की पेट्रोलियम पॉलिसी मुस्तरद कर दी। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में 2% इजाफा। ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत में $2 फी बैरल इजाफा। $91.22 में फरोख्त। क्रूड ऑयल की कीमत में $2.8 फी बैरल इजाफा। $85.31 में फरोख्त। ईरान से कशीदगी और जंग के बायस अमरीका के पेट्रोलियम ज़खायर 45 साल की कम तरीन सतह पर पहुँच गए। खाम तेल की सिर्फ 43 दिन की सप्लाई मौजूद। अमरीकी एनर्जी इंफॉर्मेशन एडमिनिस्ट्रेशन के मुताबिक 10 जुलाई तक कमर्शियल खाम तेल के ज़खायर तकरीबन 409.7 मिलियन बैरल थे, जो गुज़श्ता 5 साल की औसत से तकरीबन 6% कम हैं। अमरीकी स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व में भी मुसलसल कमी। 18 जुलाई तक घटकर 316.5 मिलियन बैरल रह गए। सालिसों की जानिब से अमरीका ईरान 10 रोज़ा जंगबंदी की तजवीज़ आगे बढ़ाने का मिशन। ईरानी वज़ीर दाखिला की पाकिस्तान की आला सिविल और अस्करी क़यादत से मुलाकातें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ईरान के वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमनी की मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात, बाहमी ताउन पर तबादला ख्याल। खित्ते की मजमूई सूरत हाल पर गौर किया गया। वज़ीर आज़म ने मशरिक़ वस्ता में हालिया कशीदगी पर गहरी तशवीश का इजहार किया। शहबाज शरीफ ने कहा कि फ़रीक़ैन मज़ीद अदम इस्तेहकाम का बायस बनने वाले इक़दाम से गुरेज करें। पाकिस्तान मुख़लिस, सालिस और सहूलतकार के तौर पर अपना किरदार जारी रखेगा। ईरानी वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमनी की फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात। ISPR के मुताबिक सिकंदर मोमनी ने इलाकाई कशीदगी में कमी के लिए पाकिस्तान की मुसलसल कोशिशों को सराहा। पाकिस्तान को खित्ते में अमन के लिए अहम सतून करार दिया। ईरानी वज़ीर दाखिला की इस्लामाबाद पुलिस लाइन आमद और पाकिस्तान मॉन्यूमेंट भी गए। पुलिस और FC ने सलामी पेश की। ईरान अब मुज़ाकरात करना चाहता है, लेकिन अमेरिका नहीं चाहता। जब तक ईरान बामायनी मुज़ाकरात नहीं करता, हमें इसमें दिलचस्पी नहीं। अमरीकी सदर ट्रंप की लेबनानी सदर जोसेफ ऑन के हमरा मीडिया से गुफ्तगू। कहा, ईरान की सख्त बहरी नाकाबंदी कर रखी है, कोई बहरी जहाज नहीं गुजर सकता। ईरान एटमी हथियार नहीं रख सकता। ट्रंप की ईरान के नेतन्स एटमी प्लान के करीब कोहे कलंक के इलाकों को निशाना बनाने की धमकी। हौसियों को बहराए अहमर बंद करने की इजाज़त नहीं देंगे। उन्होंने लेबनान को अमेरिका का दोस्त मुल्क करार देते हुए कहा कि हम लेबनान में हिजबुल्लाह समेत कई मसाइल हल करेंगे। अमेरिका लेबनान की नुमाया मदद करेगा। ईरान का अमेरिका पर मुफाहमती यादाश्त की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का कहना है कि मुज़ाकरात में ईरान की कामयाबियां तवक्कुआत से बढ़कर रही। मुआहिदे के नतीजे में ईरान ने मुख्तसर मुद्दत में मामलात को संभाल लिया। ये देखकर अमेरिका ने दोबारा जंग शुरू कर दी। आबना खुरमस को तेल की बरामदात के लिए खोलना मुज़ाकरात का अहम हदफ। अमेरिका ने अपने वादों पर अमल नहीं किया। मुख्तलिफ मामलात को मुख्तसर वक्त में मौसर अंदाज में संभाला। तमाम इक़दाम सुप्रीम लीडर की हिदायत के मुताबिक मुनज़्ज़म किए जा रहे हैं। उनसे राब्तों में इजाफा हुआ। ईरान कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ और सिफारती अमल को जारी रखने के अज़म पर कायम है। अमेरिका के ईरान पर नए हमले। अमेरिकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक ईरान में मुसलसल 11वीं रात भी फौजी अहदाफ पर कामयाब हमलों में ईरानी फौजी ऑपरेशन, मराकज़, बहरी सलाहियत, तैयारों के हैंगर्स, ड्रोन, ज़ख़ीरा गाहों और फौजी लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया। हमलों का मकसद ईरान की आबना खुरमस में अस्करी ताकत को कमज़ोर करना है। कार्रवाइयाँ खित्ते में आज़ादाना बहरी आमदोरफ्त के तहफ़्फ़ुज़ की हिकमत अमली का हिस्सा है। ईरानी मीडिया के मुताबिक बंदर अब्बास, चाबहार, तबरेज़, माशहर और कंगावर में धमाके। सीरक में धमाकों की आवाज़ें सुनी गई। तेहरान में एयर डिफेंस सिस्टम फ़ाल कर दिया गया। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में कामयाबी मिली तो शहबाज शरीफ से कहूँगा, मुझे आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म बना दे।
مقبوضہ اور آزاد کشمیر سے بہت پیار ہے۔ نواز شریف کا مظفر آباد میں جلسے سے خطاب۔ آزاد کشمیر کا بجٹ 10 گنا بڑھائیں گے۔ پنجاب جیسے منصوبے آزاد کشمیر میں بھی بننے چاہیے۔ فخر ہے مریم پنجاب میں بہت کام کر رہی ہیں۔ دریا جہلم کے ساتھ خوبصورت موٹر وے بننی چاہیے۔ ہماری حکومت بنی تو ہر 3 ماہ بعد آزاد کشمیر آیا کروں گا اور دیکھوں گا ہمارے منشور پر کام ہو رہا ہے یا نہیں۔ صدر نون لیگ بولے کہ میرے بعد آنے والی حکومت نے کچھ نہیں کیا، صرف پاکستان کو برباد کیا۔ آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور چاروں صوبوں میں ترقیاتی منصوبوں میں کبھی تفریق نہیں کرنی۔ پنجاب میں جو ترقیاتی کام ہو رہا ہے اس میں شہباز شریف کا بھی بڑا کردار ہے۔ نام لیے بغیر مریم نواز کی بلاول بھٹو پر تنقید۔ مظفر آباد جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کچھ لوگ یہاں جلسے کے نام پر الزام لگا رہے ہیں، انہیں بتائیں کہ یہاں تو ان کی اپنی حکومت ہے۔ جن لوگوں نے اپنے صوبے میں سڑکیں نہیں بنائی یہاں کیا بنائیں گے؟ جن کے صوبوں میں وسائل کرپشن کی نظر ہوتے ہیں وہ آزاد کشمیر کو کیا وسائل دیں گے؟ جہاں نون لیگ کی حکومت ہے وہاں کے حالات اور دیگر صوبوں کے حالات خود دیکھ لیں۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ جن لوگوں کے ہاتھوں میں ڈنڈے تھمائے ہیں وہ آپ کے دوست نہیں ہو سکتے۔ مریم نواز اور نواز شریف آپ کے ہاتھوں میں لیپ ٹاپ دیکھنا چاہتے ہیں۔ اگر آپ نے نون لیگ کو منتخب کیا تو وعدہ ہے آزاد کشمیر کی قسمت بدل دی جائے گی۔ انہوں نے مظفر آباد کے لیے 10 گرین بسیں اور طلباء کے لیے 5000 لیپ ٹاپس دینے کا اعلان کیا۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کا مریم نواز کے بیان پر سخت رد عمل۔ کہا پنجاب کے لاکھوں شہری بہتر علاج اور طبی سہولیات کے لیے کراچی سے سندھ کے دیگر شہروں کا رخ کرتے ہیں۔ دوسروں پر تنقید کرنے کے بجائے اپنی کارکردگی کا جائزہ لینا چاہیے۔ فارم 47 کی پیداوار جماعت آزاد کشمیر میں سیاسی ہمدردیاں سمیٹنے نکلی ہے۔ ان کی تاریخی عوامی مینڈیٹ کی توہین سب کے سامنے ہے۔ یہ جعلی مینڈیٹ کے سہارے اقتدار پر قابض ہیں۔ کشمیری عوام جعلی نمائندگی کو پہلے بھی مسترد کر چکے، آئندہ بھی کریں گے۔ شرجیل میمن نے کہا کہ گلگت بلتستان کی طرح ہمارے کشمیری بھائی بھی فارم 47 کی پیداوار جماعت کو مسترد کریں۔ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی انتخابات 3 مراحل میں کرانے کا فیصلہ۔ چیف الیکشن کمشنر کے مطابق میرپور ڈویژن میں 27 جولائی کو الیکشن ہوگا۔ مظفر آباد ڈویژن اور مہاجرین کی سیٹوں پر 2 اگست کو انتخابات ہوں گے۔ پونچھ ڈویژن میں پولنگ 10 اگست کو۔ خیبر پختونخوا اور پنجاب میں مانسون کا طوفانی سپیل۔ پی ٹی ایم اے کے مطابق خیبر پختونخوا میں حالیہ بارشوں کے دوران 6 افراد جاں بحق ہو چکے۔ گجرانوالہ میں کچے مکان کی چھت منہدم، 2 بچے جاں بحق۔ محلہ بختے والا میں نوجوان کرنٹ لگنے سے دم توڑ گیا۔ پاک پتن میں مکان کی بوسیدہ چھت گرنے سے کم سن بہن بھائی جاں بحق، ماں زخمی۔ مانسہرہ، بالا کوٹ اور وادی کاغار میں فلیش فلڈنگ سے رابطہ سڑکیں بند۔ نوشہرہ میں ریسکیو ٹیم نے سیلابی پانی میں پھنسی 14 گاڑی کو بحفاظت نکال لیا۔ پشاور، اسلام آباد، راولپنڈی اور لاہور میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری۔ گجرانوالہ میں موسلادھار بارش سے نشیبی علاقے زیرآب۔ گجرات اور حافظ آباد میں ہر طرف پانی ہی پانی، سڑکیں تالاب بن گئی۔ نارنگ منڈی میں مسلسل بارش سے نکاسی آب کا سسٹم جواب دے گیا۔ شیخوپورہ، ننکانہ صاحب، ناروال، شکرگڑھ، پنڈی بھٹیاں، پنڈ دادر خان، جھنگ، فیصل آباد، بھکر اور اکاڑا میں بادل جم کر برسے۔ راولپنڈی میں روات کے علاقے بروالا گاؤں میں بارشی پانی جمع ہو گیا، گھروں، گلیوں، دکانوں میں داخل۔ دریائے سندھ میں کالا باغ، چناب میں خانکی اور چنیوٹ کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب۔ دریائی کٹاؤ سے میاں وال گاؤں کا رقبہ دریا برد، لالیاں کے علاقے موزہ، ڈوم سیدہ اور وٹ سیدہ اور ساحمل میں دریائی کٹاؤ کی لپیٹ میں آ گئے۔ پنڈی بٹیا میں پتن کے مقام پر دریائے چناب میں پانی کی سطح مسلسل بڑھ گئی۔ شکرگڑھ نالہ اوج میں پھنسے 10 کسانوں کو ریسکیو کر لیا گیا۔ 24 جولائی تک پنجاب کے دریاؤں میں پانی میں اضافے کا خدشہ۔ راوی اور چناب سے ملحقہ نالوں میں سیلاب کی وارننگ۔ ڈیرہ غازی خان کے رود کوہیوں میں فلیش فلڈنگ کا الرٹ۔ کراچی سٹی کورٹ میں ڈرگ ڈیلر انمول پنکی کے مقدمے کا عبوری چلان جمع۔ چلان میں انمول پنکی کے خلاف قائم مقدمات کی تعداد 21 ہونے کا انکشاف۔ ملزمہ نے تفتیش کے دوران منشیات کا نیٹ ورک چلانے کا اعتراف کیا۔ انمول کے بھائی ناصر، عین اللہ اور میسر علی کو گرفتار ظاہر کیا گیا۔ ملزمان نے انکشاف کیا کہ پنکی کے کہنے پر پورے کراچی میں منشیات سپلائی کرتے تھے۔ 1 گرام منشیات 12,000 سے 15,000 میں فروخت کی جاتی۔ ریٹ پنکی طے کرتی تھی۔ عبوری چلان میں تفتیشی افسر انسپکٹر منصور سمیت 14 گواہوں کے نام شامل۔